वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। मोहतरम हज़रात, हम नौजवानों के हुकूक़ पर हमने बात की, जिसका पहला हिस्सा मैंने आपके सामने पेश किया, और हमने सिर्फ़ एक बात की कि मजहबी लिहाज से नौजवानों के क्या हुकूक़ हैं वालिदैन के ऊपर, ज़िम्मेदारों के ऊपर। दूसरी बात जो है माशी लिहाज से, क्योंकि हर इंसान की माश एक ज़रूरत है। जब बच्चा पैदा होता है तो सबसे पहला जो चीज़ तलाशता है कि अल्लाह ने हमारी रोज़ी कहाँ रखी है। ना वो जॉब को पूछता है, ना कुछ भी नहीं पूछता है, सिर्फ एक उसको फ़िक्र होती खाना हमारा कहाँ है। तो पता चला कि माश इंसान की बुनियादी ज़रूरत है। अब बच्चा जवान हो रहा है, 15 साल के ऊपर जा रहा है, तो सबसे पहली चीज़ ये है कि आपको चाहिए कि आप देखें कि हमारे बच्चे को ऐसी उम्र में हमारी ताकत के मुताबिक इसको पॉकेट मनी दिया जाए। लाजमी तौर पर पॉकेट मनी दें, चाहे लड़की हो चाहे लड़का हो। आपकी जो ताकत है, 10 रुपये ताकत है, 10 रुपये दें। वो भी इस बात को महसूस करेगा कि मेरे अब्बा 10 ही रुपये देने के लायक है। लेकिन जो आपकी ताकत है वो ज़रूर पॉकेट मनी दें। जो लोग पॉकेट मनी नहीं देते हैं, क्योंकि अब बच्चा पैसा बाहर ज़्यादा जा रहा है, अब इसको पैसा खर्चा करना ही करना है, वो क्या करता है, कभी अम्मी के पर्स से निकालता है, कभी अब्बा के पॉकेट से निकालता है, और कभी ऐसा भी करता है जब ज़्यादा मामला ख़राब हो जाता है तो अम्मी अब्बू को बगैर बताए हुए अम्मी का जेवर बेच लेता है, इनको पता भी नहीं चलता है। और बाद में वो बोलते हैं कि वो जेवर गायब हो गया। जेवर गायब नहीं हुआ है, जेवर तो उसने बेच लिया है। उनको पता कब चलता है? 3 साल के बाद, 4 साल के बाद, जब कभी देखा। और वो भी वो छोटी चीज़ बेचता है, बड़ी नहीं बेचता है। अंगूठी बेच दिया या कान की एक बाली, एक बेचेगा एक नहीं बेचेगा। तो ये क्यों हुआ? क्योंकि आपने उसकी पॉकेट मनी नहीं दिया। लिहाजा पॉकेट मनी का इंतज़ाम होना चाहिए। ये उसका हक बनता है कि आप अपनी उस बच्चे को चोरी से बचाने के लिए उसको इस बात की पूरी फ़िक्र करें कि हमारे बच्चे को कितने पैसे की ज़रूरत है और हमारी ताकत क्या है। अगर आप ऐसा है कि कम दे रहे हैं तो समझाएं बच्चे को बैठा करके समझाएं। इसी तरीके से माशी लिहाज से ऐसी तालीम दें कि जिससे उसकी इकोनॉमी अच्छी हो। वो कह रहा है मैं ये कोर्स करूँगा, मैं ये कोर्स करूँगा, अब्बा पैसा दे रहे हैं। भाई इस कोर्स के करने के बाद तुम क्या करोगे ये बताओ ना, ये नहीं उसको मालूम है। किसी ने उसको बता दिया है तो वो कर रहा है, और नतीजा ये है कि 20 कोर्स करने के बाद वो कुछ नहीं कर रहा है। क्यों? क्योंकि अम्मी अब्बू ने मशवरा ही नहीं दिया। सबसे अब मिसाल के तौर पर हम चाह रहे हैं कि बच्चा हमारा हलाल कमाए। बच्चा कह रहा है मैं अब्बू जो है ना वो फाइनेंस से MBA करना चाहता हूँ। हाँ बेटा, बहुत अच्छी बात है। अच्छा, अब जब बच्चा MBA कर लिया तो जॉब लग रही है इंश्योरेंस में। अब मौलाना साहब से फतवा पूछ रहा है, मौलाना इंश्योरेंस में काम करना जायज़ है कि नहीं? अच्छा, जब पूछना था तो उनको फतवा कि मैं अपने बच्चों के MBA फाइनेंस से कराऊँ कि नहीं कराऊँ, तब आपने फतवा नहीं पूछा। अब पढ़ाने के बाद जब उसके जॉब का टाइम आया तो मौलाना साहब से फतवा पूछा जा रहा है। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि तालीम जो है ना वो कैसी अपने बच्चों को देना है, किस सोसाइटी में हमको काम करना है, इस वक्त किस चीज़ की ज़रूरत है। मैं अपने बच्चों से भी कहता हूँ, दूसरों से भी कहता हूँ, इस वक्त आप बैठिए, मैं तो पढ़ाया हुआ हूँ, टीचर हूँ। बच्चे से पूछे आप क्या बनना चाहते हैं, तो 50% डॉक्टर बनना चाहते हैं, 50% इंजीनियर। अच्छा, यही 2 पूरी दुनिया को ज़रूरत है? अच्छा, ये एक अगर 50% नहीं तो 40-50 है, लेकिन 2-4% है जो सिर्फ। अब इस वक्त आपको मालूम है लैंग्वेज की टीचर की जॉब पूरे भारत में खाली है। आपका बच्चा इंग्लिश में है, अच्छा है, 70% से पास है, फ़ौरन जॉब लग जाएगी आपको। आपने पढ़ा क्या है? आपने जो पढ़ा है वो सब ने पढ़ा। नतीजा क्या निकला कि जब सब एक ही लाइन में पढ़ रहे हैं उतनी जॉब ही मौजूद नहीं है। ये गड़बड़ी किसने किया? ये बच्चे को सही मशवरा ही नहीं दिया गया, जो उसका हक था कि उसको सही मशवरा दिया जाता कि इस वक्त किस चीज़ की तालीम हासिल की। आपका बच्चा अच्छा है, आप MSc मैथ से करा दीजिए, उसको जॉब लग जाएगी। लेकिन नहीं, हमको बच्चे को इंजीनियर बनाना है, हमको बच्चे को डॉक्टर बनाना है। अब MBBS कर्नाटक में, तमिलनाडु में, केरला में बन जाते हैं। MBBS बनने के बावजूद भी अब उनके दिमाग में ये बात आ गई जब तक MD नहीं बनेंगे कुछ भी नहीं है। अब वो MD के लिए अपना टाइम बर्बाद कर रहा है। तो ये सारी बातें वो जो उसका बेसिक हक था, फंडामेंटल राइट था कि क्योंकि ये वो वक्त होता है कि जो आदमी सही फैसला नहीं कर पाता, उसके अंदर काम करने की सलाहियत है। नौजवान के अंदर काम करने की सलाहियत है, काम करने की एबिलिटी भी है,
مطلب یوگیتا بھی ہے، صلاحیت بھی ہے، طاقت بھی ہے، لیکن یہ تو بتاؤ کہ بابو یہ کام کرنا ہے. وہ بڑے کو چاہیے، وہ اس کا حق تھا، اس کو صحیح گائیڈ کیا جائے. لہذا نتیجہ یہ ہے کہ صحیح تعلیم کا مشورہ نہ دینے کی وجہ سے ہمارا بچہ پڑھا لکھا ہو کر کے بھی بے روزگار رہے گا، روزی نہیں پائے گا، کیونکہ غلط تم نے کام کیا ہے. ہمارے ایک دوسرے بھانجے صاحب 12 سال تک انہوں نے بی اے کیا اور فیل ہوتے رہے. کتنے سال؟ 12 سال ایگزام دیا، فیل ہوتے رہے. میں نے ان کو پہلے دن کہا جب یہاں آیا کہ تم کچھ نہ کرو، تمہاری میتھ اچھی ہے، تم میتھ سے MSc کر لو، تمہیں کچھ نہیں کرنا ہے. اتنے ٹیوشن ہے کہ دروازے پر آ کر پڑھنے کے لیے تیار ہے میتھ، لیکن آخر نہیں مانے. نتیجہ یہ نکلا کہ ناکام ہو گئے. اچھا، ہم کہتے ہیں یہ نوجوانوں کی بھی غلطی ہے، وہ کبھی ہم جیسے لوگوں کو سمجھتے ہیں یہ بیوقوف ہیں، ان کو کچھ نہیں معلوم ہے، لہذا وہ ہماری بات نہیں سنتے ہیں. جب آخر میں پریشان ہو جاتے ہیں تو کہتے ہیں ماموں آپ نے جو کہا تھا وہ بہت صحیح کہا تھا. ہم نے کہا کہ وہ تو ڈنڈا جب پڑ جاتا ہے تو کتا بھی جانتا ہے کہ یہ دروازہ اچھا نہیں ہے، ڈنڈا ملتا ہے. وہ تو ہوشیار کتا تو وہ ہے کہ اس کو معلوم ہو جائے کہ اس دروازے پہ ڈنڈا ملتا ہے، کھانا نہیں ملتا ہے، لہذا وہ آئے ہی نہیں. ڈنڈا کھانے کے بعد اگر اسے سمجھ میں آ گیا کہ ڈنڈا ملتا ہے تو کون سی تمہاری ہوشیاری رہ گئی؟ یہ تو ساری دنیا جان جاتی ہے کہ جب حالات ہو گئے، نتیجہ نکل آیا، اب آپ بولیں ہاں ماموں آپ جو کہہ رہے تھے وہ بہت اچھا کہہ رہے تھے، مجھے ایسا کر لینا چاہیے تھا، نہیں کر پائے. تو اس طریقے سے صحیح مشورہ دینا یہ ان کا حق ہے، اور ان کی ذمہ داری ہے کہ اگر ان کو یہ معلوم ہو جائے کہ ایک آدمی صاحب الرائے ہے، ایک آدمی سمجھدار ہے، ہم سے دشمنی نہیں رکھتا ہے، ہمارے بہتر کے لیے مشورہ دے رہا، تو اس کے مشورے پر وہ عمل کرے. اس وقت اپنے آپ کو اسمارٹ نہیں بنے، وہ اسمارٹ بنو گے برباد کر لو گے. اچھا، اسی طریقے سے معاشی لحاظ سے اس بات کی بھی بچے کا حق بنتا ہے کہ کیا تعلیم حاصل کیا. جیسے میں نے کہا کہ آپ نے MBA کرا دیا اس کو فائننس میں، اب آپ چاہ رہے ہیں کہ نہ بینک میں کام کرے اور نہ انشورنس میں کام کرے، تو آپ کو تعلیم دلانے سے پہلے دیکھنا چاہیے کہ شرعی ہمارے حدود کیا ہیں. شرعی حدود کو مد نظر رکھتے ہوئے تعلیم دلانا چاہیے تھا. اپنے بچوں پر معاشی لحاظ سے بہت سے لوگ ہیں باہر خرچہ کرتے ہیں، مدرسے کو دیتے ہیں، مسجد میں دیتے ہیں. ہمارے پاس ابھی ایک کیس آیا ہوا تھا 3 دن پہلے کہ گھر پہ خرچہ نہیں کرتے ہیں. یہ بچے کا حق بنتا ہے. حضرت یعنی ایک واقع حدیث ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا اگر کسی کے پاس 5 درہم ہیں تو سب سے افضل درہم وہ ہے جو تم نے اپنے گھر والوں پہ خرچ کیا. ہم گھر والوں کو ہم سمجھ رہے ہیں کہ فقیر کو دینا زیادہ افضل ہے، اسی لیے زکوٰۃ بھی سب سے پہلے ان لوگوں کو دینا ہے جو ہمارے سب سے قریبی لوگ ہیں. اب ہم لوگوں نے کیا کیا، ہم علماء نے کیا کیا، وہ پورا ڈپارٹمنٹ ہی ختم کر دیا. ہماری پھوپھی پریشان ہے، ہماری خالہ پریشان ہے، ہمارے ماموں پریشان ہے، چچا پریشان ہے. ہم زکوٰۃ کہاں دے رہے ہیں؟ ہم زکوٰۃ دے رہے ہیں مدرسے میں. مدرسے میں بھی دو بھائی، اس کو پہلے دیکھو نا. اس کو دیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو یہ پہلا حق بنتا ہے کہ سب سے پہلے اپنے بچوں کی خدمت کی جائے. اگر اللہ نے آپ کو پیسہ دیا ہے، جو بھی طاقت دی ہے، میں اسی لیے یہ بات نہیں بیان کر رہا ہوں کہ آپ اتنا دیں، یہ نہیں کہہ سکتے کسی کے ساتھ، کیونکہ ہر آدمی کی انکم الگ الگ ہے. لیکن یہ بچے کا حق بنتا ہے کہ اگر اللہ نے ماں کو دودھ دیا ہے تو بچے کا حق بنتا ہے کہ اس کو پورا دودھ پلایا جائے. یہ مطلب نہیں ہے کہ نہیں میں دودھ نہیں پلاؤں گی یا میں دودھ جو ہے وہ ملک بینک میں دے دوں گی. یہ حق نہیں بنتا ہے. آپ کو لازم ہے کہ پہلے آپ اپنے بچے کو دیں، پھر ملک بینک کی بات کریں. اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ آپ اپنے بچے کو فقیر چھوڑ کر نہیں مرو. اگر آپ کے اندر پیسے ہیں تو آپ ان کی فکر کریں، جائز اور حدود شریعت میں رہتے ہوئے ساری فکر کریں کہ بچہ ہمارا اسٹیبلش ہو جائے اس کی زندگی میں. کس کے؟ باپ کی. نتیجہ کیا نکلے گا؟ آپ دیکھتے ہیں سب لوگ شکایت کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کی معاشی حالت اچھی نہیں ہے. وجہ کیا ہوئی ہے؟ اگر آپ اپنی اولاد کو اسٹیبلش کر کے جاتے تو آپ کے مرنے کے بعد وہ اسٹیبلشمنٹ کے بعد اس کو رن کرتی. اب ہمارا نتیجہ کیا ہے کہ ہمارے ابا نے ہم کو اسٹیبلش ہی نہیں کیا. ہم پہلے اپنے آپ کو اسٹیبلش کریں تو ہم 50 سال تو ہم ایسے پیچھے ہوں گے پہلے، کیونکہ ہمارے ابا نے ہم کو اس لائق ہی نہیں چھوڑا. اب کسی کے پاس پیسہ ہے، کسی کے پاس تجارت ہے، کسی کے پاس کھیت ہے. اب وہ چاہ رہے ہیں کہ کھیت ہم اپنی ضرورت کو اپنی زندگی میں انجوائے کیے اور بیچتے ہیں، کھا رہے ہیں اور اب بچے کو جب ضرورت پڑی تو پتہ چلا گھر میں کھیت نہیں موجود ہے. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے انجوائمنٹ کر لیا. پیسہ اسی طریقے سے. تو اللہ کے رسول نے کیا فرمایا کہ فقیر چھوڑ کر نہیں مرو.
फ़कीर छोड़कर नहीं मरो कि दूसरों के सामने क्या करे। लेकिन जो मैंने 2 जुमले कहे कि शरीयत के हुदूद में रहते हुए जायज़ काम करते हुए सबसे पहली जिम्मेदारी हमारी होती है कि हम अपने बच्चों को इस्टेब्लिश करें। अच्छा, जब ऐसे लोग इस्टेब्लिश करके मर जाते हैं, ये बच्चों की जैसे मैं बताया अगर ऐसी तरबियत होती है तो वो ज़िंदगी भर अपने बाप के लिए फिर दुआए मग़फ़िरत भी करता है, उसके लिए उसके अच्छे अल्फाज ही बोलता है। वरना तुम्हारे मरने के बाद वो क्या बोलेगा, मेरे अब्बा मेरे साथ क्या किए, मैं जो कुछ किया हूँ ये मेरा है जी, मैं खुद अपने हाथों से, मुझे तो चौराहे पे ला के छोड़ा उन्होंने। ऐसे जुमले बोलेगा तो तुम्हारी कब्र पे कभी जा करके वो इसाल सवाब भी नहीं करेगा, तुम्हारे लिए इस्तग़फ़ार भी नहीं करेगा। तो तुमने अपनी दुनिया भी बर्बाद किया और अपनी आखिरत भी बर्बाद किया। तो ये नस्ल तुम्हारे लिए क्या करती, दुआएं करती, वो दुआओं से महरूम हो गए। कितने लोग ऐसे हैं कि क्या कहते हैं, बच्चे के अंदर एक सलाहियत है, बच्चे के अंदर एक सलाहियत है, लेकिन इनकी दादागिरी, इनकी क़यादत छोड़ने का इनका दिल नहीं चाह रहा है बाप का। लड़का जवान हो गया है, लड़का बिजनेस संभाल सक रहा है, उसके अंदर बिजनेस संभालने की सलाहियत है, लेकिन इनको अभी इतना शौक़ है किस चीज़ का, बड़ा रहना और नाक रहने का, कि लड़के बर्बाद हो जाते हैं इसी में और वो अपनी नाक के मामले में लगे रहते हैं। नतीजा ये निकलता बिजनेस भी चला जाता, सब खत्म हो जाता और बच्चे जो है कौड़ी के 3 हो जाते हैं। जब उसके अंदर सलाहियत मैं ये भी नहीं कह रहा हूँ कि आप बच्चे को हैंड ओवर कर दें, लेकिन अगर सलाहियत महसूस कर रहे हैं तो धीरे धीरे उसके ऊपर जिम्मेदारी डालना शुरू करें। और जिसके अंदर जो सलाहियत होती है ये उसका हक़ होता है कि उसकी सलाहियत को आप इस्तेमाल करें। हज़रत उसामा बहुत उम्र में कम है, हज़रत उसामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उम्र में बहुत कम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा कि इनके अंदर सलाहियत है और नफ्सियाती तौर पर ये इस जंग को सबसे अच्छी लड़ सकते हैं। अबू बकर, उमर, अली, उस्मान सब मौजूद हैं, सबके ऊपर कमांडर इन चीफ किसको बनाया गया, हज़रत उसामा को बनाया गया। क्यों? क्योंकि उनके अंदर सलाहियत थी और नफ्सियाती तौर पर वो जंग ज़्यादा अच्छी लड़ सकते थे। लिहाजा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस नौजवान को उसके नौजवानी का हक़ अदा किया है। आज हमारे पास हमारे नौजवान बच्चे हैं, हम उनको ये देने के लिए कितने ऐसे, मैं हज़ारों लोगों को बता सकता हूँ, 25 को मैं खुद अपने तजर्बे में जानता हूँ कि बाप ने ये हरकत करके अपने बिजनेस को ख़राब कर दिया और बेटा भी क्या हो गया, बर्बाद हो गया। लिहाजा उनको चाहिए कि ऐसे मामले में कि जहाँ पर उनके अंदर सलाहियत महसूस करें वहाँ पर वो उनको सलाहियत का इस्तेमाल करें, ये उसका हक़ बनता है। इसी तरीके से कितने लोग हैं, हज़ारों नहीं करोड़ों का केस है, अब्बा मर गए हैं, लड़ाई किस बात की है कि अपनी ज़िंदगी में एक बेटे को उन्होंने क्या कर दिया है, प्रॉपर्टी कुछ ज़्यादा दे दी है और दूसरे को कुछ भी नहीं किया है। अभी हमारे पास कल केस आया था, 2 भाई हैं 5 बहनें हैं, केस आया है कि अब्बा ने एक भाई के नाम प्लॉट कर दिया। अब वो बेचारा घर बनाना चाहता है या उस प्लॉट का बेच करके, अब वो कह रहा है, छोटा भाई कह रहा है कि मैं नहीं दूंगा, ये हमको अब्बा दे के गए हैं। अरे उसके भी अब्बा हैं यार, लेकिन अब्बा ने ऐसी हरकत किया जो उसका हक़ था, नौजवान का हक़ था कि उसको भी बराबर का प्लॉट देते या उस प्लॉट में दोनों का नाम डाल देते, लेकिन अब्बा ने एक बच्चे को उठा करके दे दिया और दूसरे बच्चे को क्या कर दिया, महरूम कर दिया। तो प्रॉपर्टी जो बनाई जाए उसमें इस बात का ध्यान रखा जाए। इसमें एक चीज़ हो सकती है नफ्सियाती तौर पर जिसका जिक्र करता हूँ। मिसाल के तौर पर एक बच्चा बड़ा पैदा हुआ, अब उस वक्त उसके पास पैसे हैं, प्लॉट बनाना चाह रहा, उसने बड़े का नाम ले लिया, तो अब कोशिश करे कि जब दूसरा बच्चा पैदा हो तो फ़ौरन उसके नाम करे, ये कह करके इत्मीनान नहीं करे, समझे कि बड़ा भाई उठा करके इसको दे दे, कभी नहीं देगा, क्योंकि तुमने भी ऐसे ही किया है। तुम्हारे अब्बा भी अगर तुमको दे के गए थे तो तुमने छोटे भाई को नहीं दिया है, लिहाजा अब तुम्हारी औलाद भी क्या करेगी, छोटे भाई को नहीं देगी। लिहाजा प्रॉपर्टी के डिवाइडेशन में ये औलाद का और क्या कहते हैं नौजवानों का हमारे हक़ होता है कि उसको बराबर से तकसीम किया जाए। इसी तरीके से तालीमी लिहाज से तो मजहबी तालीम जो दी जाए, पहले मैंने कहा था कि मजहबी लिहाज से क्या ज़िम्मेदारी और उनके हुकूक़ हैं, जो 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 नौजवानों के हुकूक़ होंगे वही बड़ों की ज़िम्मेदारी होगी। ये जुमला भी सुन ले, जो नौजवानों के हुकूक़ होंगे वो किसकी ज़िम्मेदारी होगी, बड़ों की ज़िम्मेदारी होगी। तालीमी लिहाज से मजहबी तालीम का बंदोबस्त आपने क्या किया है। देखिए, आप जिस देश में रहते हैं इस बात को देख लें कि ये देश ऐसा है कि आपको कुआं खुद खोदना है और पानी खुद पीना है, कोई भी आपको पानी देने के लिए तैयार नहीं है। लिहाजा तालीम का सही इंतज़ाम हो, तालीम की रहनुमाई हो, जिससे उसका मुस्तकबिल रोशन हो और समाज में फ़ाल बन सके। इसी तरीके से एक बात और बयान करना चाहता हूँ
कि समाजी लिहाज से वालिदैन की क्या जिम्मेदारी होती है। मिसाल के तौर पर बच्चे घर में कपड़े पहनते हैं, लड़कियां पहनती हैं, लड़के भी होते हैं, ये उनका हक है। क्योंकि देखें, ये इस वक्त ये जो जिस एज में चल रहे हैं, 14 के ऊपर जब ये शुरू होते हैं, तो इनको ये समझ ही में नहीं आता है कि कौन सी चीज़ हमारे लिए अच्छी है, कौन सी चीज़ हमारे लिए बुरी है। जिस चीज़ में उनको अट्रैक्शन होता है वो काम करते हैं। अगर उनको ये मालूम हो गया कि पैंट फटा पहनना है तो पैंट फटा अब्बा ख़रीद ला करके दे रहे हैं, बच्ची को गलत कपड़ा पहनना है अम्मी ख़रीद के ला करके आ रही हैं। ये गड़बड़ी कहाँ हुई है? ये गड़बड़ी बच्चे में नहीं हुई है। अगर आप उसको समझाते कि देखो बेटा ये शरीफों का लिबास है, आप उसको मिसाल दे के बताते कि अच्छा ये बताओ तुम्हारे मोहल्ले में फला आदमी रहता है, उसको कभी तुमने फटा पैंट पहने देखा है? अच्छा फला बच्ची को तुमने देखा है? ये शरीफ लोग हैं ना। तुम जिनको कह रहे हो, देखो सारे ये ऐसे बेकार किस्म के लोग जो हैं, जिसको आप टिपोरी कहते हैं अपनी ज़बान में, ये सारे लोग ऐसी हरकतें कर रहे हैं, तुम उस किस्म का लिबास पहनते हो। जैसे आप उसको इस तरीके से समझाएंगे कि शरीफों का मामला नहीं है, तो फ़ौरन उसकी समझ में आएगा जो उसका अट्रैक्शन हुआ था वो सोसाइटी की वजह से हुआ था। अगर आपकी तरबियत सही होती तो उसका जो हकीकी हक था कि उसको शरीफ बनाया जाए, शरीफ बनाना जिम्मेदारी पेरेंट्स की है, लेकिन ये बच्चे का हक है कि उसको शरीफ बनाया जाए। इसी तरीके से बाद बच्चे सवारी की ज़िद करते हैं, कहते हैं हमको मोटरसाइकिल दिलाइए। अच्छा, मैं उनसे बात कर रहा हूँ जिनके पास पैसे हैं, जो दिलाते हैं। अगर साइकिल दिलाते हैं, साइकिल दिला दें। ये खासकर सवारी का जिक्र कर रहा हूँ, बकिया का नहीं कर रहा हूँ। सवारी उन चीज़ों में है जिसको कुरान मजीद ने जिक्र किया है कि ये इंसानी फितरत में है, हर आदमी अच्छी सवारी चाहता है। अब बच्चा मिसाल के तौर पर आप वो कह रहा है कि नहीं मुझे फलां गाड़ी दिलाइए, आप कह रहे हैं स्कूटी ले लीजिए। अगर आपकी ताकत स्कूटी है तो समझा दीजिए, लेकिन अगर आपकी ताकत ये है कि जो बच्चा जो चाह रहा है तो ये समझें, ये आपको जानना चाहिए कि ये उसके फितरत में है अच्छी सवारी। ये वो उसका हक बनता है कि अगर आपकी ताकत है तो आप उसको अच्छी सवारी दिलाइए। हम कह रहे हैं कि इसराफ हो रहा है, यहाँ इसराफ की बात नहीं है, समझने की कोशिश करें इस मसले को। तो खासकर सवारी के मामले में ये बच्चे का हक बनता है जवान का कि अगर आपकी सलाहियत, आपके अंदर ताकत है तो आप उसको वो सवारी दिलाएं जो दिला सकते हैं। इसी तरीके से खाने पीने का मामूल है। अगर आपके अंदर ताकत है तो आप अब ये चाह रहे हैं कि बच्चा हमारा खूब अच्छी सेहत वाला। अच्छी सेहत वाला कैसे होगा? जब अच्छा खाना खाएगा। अच्छा खाना खिलाना नहीं चाहते, जो उसका राइट है कि अच्छा खाना खाए, लेकिन हम चाहते हैं बासेहत रहे। ये दोनों बातें तजाद हैं। जो आपका एक्सपेक्टेशन है, जो आपकी उससे उम्मीद लगी हुई है, वो सही नहीं है। इसी तरीके से एक बहुत बड़ा मसला है कि वालिदैन बच्चों की शादी ही वक्त पर नहीं कर रहे हैं। समाजी लिहाज से कितनी बड़ी जिम्मेदारी है। अच्छा, अब बच्चा, गलतियां दोनों की भी हो सकती हैं। कहीं बच्चा नहीं कर रहा है, कहीं अम्मा अब्बू नहीं कर रहे हैं, कहीं देख रहे हैं, हज़ारों वजूहात हो सकती हैं, लेकिन ये उसका हक है कि वक्त पर उसकी शादी की जाए। अच्छा, मिसाल के तौर पर एक बाप है जो कमा रहा है, इकोनॉमिकली ठीक है, वो बच्चे को हमेशा ही बोलता है बेटा जब तक कुछ काम नहीं करोगे तब तक शादी कैसे करोगे। अच्छा, तुम्हारे घर में 5 लोग खाने वाले हैं, एक अगर लड़की और आ जाएगी तो क्या खाना नहीं है तुम्हारे घर में? क्यों नहीं आप उसकी शादी वक्त पर कर दे रहे हैं? आप ये क्यों समझ रहे हैं, कुरान को आप सामने क्यों नहीं रख रहे हैं कि शादी करने से आदमी के अंदर गिना पैदा होता है और अल्लाह फ़कीर भी रहता है तो उसको गनी कर देता है। तुम अकीदा ही नहीं रखते हो, तुम अल्लाह पर अकीदा नहीं रखते तो अल्लाह तुमको काहे को गनी करे। अब वो जितना गुनाह कर रहा है, डेली भी करता है वो गुनाह, नंबर 1, और वैसे भी जो गुनाह होते हैं उन सब के जिम्मेदार अम्मी अब्बू भी हैं, क्योंकि वक्त पर शादी आपने नहीं किया है। अच्छा, बात जगह लड़के जिम्मेदार होते हैं, वो एक अलग मसला है कि शादी लेट क्यों हो रही है, लेकिन अगर वो लेट भी करना चाहे तो भी हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम उसको समझाएं कि वक्त पर शादी करें। कितने लोग बूढ़े हो गए हैं, बच्चा जवान नहीं हुआ है, खुद बूढ़े हो गए हैं, बच्चा जवान क्यों नहीं जवान हुआ? क्योंकि उनकी शादी पाकिस्तान वगैरह में, कराची वगैरह में तो 35 साल कोई बात ही नहीं है। कभी कभी लगता ही नहीं है कि दूल्हा इसमें कौन है और दूल्हा का बाप कौन है। दोनों बैठे हुए बगल में, अगर वो लिबास ना हो तो पता ही नहीं चलेगा अब्बा कौन है और बेटा कौन है, क्योंकि अब्बा का ज़माना पहले का था तो वो जल्दी शादी हो गई उनकी, ये जवान हो गए। अब इनका ज़माना आया तो ये जवान जब होंगे, जब ये शादी करके ये बूढ़े होंगे तो इनका बच्चा क्या है, ये गोदी में लेके टहलेंगे। हालांकि ज़रूरत है कि जब आदमी बूढ़ा हो जाए तो उसके हाथ पटाने वाले बच्चे मौजूद रहें, क्योंकि तुमने वक्त पर शादी नहीं की, ये सब उसके बुरे नतीजे हुए। ये एक अलग टॉपिक है, लेकिन ये जिम्मेदारी बनती है
یہ اس کا حق بنتا ہے کہ اس کو اس کے وقت پر شادی کی جائے. اگر وہ وقت پر شادی نہ کرنے کے لیے تیار ہو تو بھی پیرنٹس کو چاہیے کہ سمجھائیں اور بتائیں کہ اس کے کیا فائدہ ہیں. اسی طریقے سے سماجی لحاظ سے اس بات کا بھی خیال رکھا جائے کہ اس کی جو چھٹیاں ہوتی ہیں ان کو کیسے استعمال کیا جائے, گھر میں کیسے استعمال کیا جائے. چھٹیاں مارچ اپریل میں ہوتی ہیں, کسی علاقے میں مئی جون میں ہوتی ہیں, تو ان کے لیے ان کا ٹائم کیسے پاس ہوگا. سب سے زیادہ آپ کو معلوم ہے سال میں بچے کب برباد ہوتے ہیں؟ چھٹیوں میں برباد ہوتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ آپ کے پاس کوئی پلاننگ ہی نہیں ہے. ویسے بھی کہتے ہیں نا کہ خالی دماغ شیطان کا ورکشاپ ہوتا ہے. تو شیطان اپنا ورکشاپ چالو کر دیا ہے چھٹیوں میں, آپ کو پتہ بھی نہیں ہے. آپ سمجھ رہے ہیں یہ انجوائے ہو رہا ہے, یہ انجوائے نہیں ہو رہا, برباد ہو رہے ہیں. یہ وہ اس کا حق بنتا کہ اس کو ایسے موقع پر صحیح گائیڈ کیا جاتا. لہذا چھٹیوں کا صحیح استعمال ہو. اسی طریقے سے جس سوسائٹی میں آپ رہتے ہیں, کوئی کتنی بڑی بھی ہمارے سوسائٹی کے ابھی بھی 80% لوگ ایسے ہیں, بچیاں, کہ وہ چاہے ڈاکٹر ہو جائیں, چاہے انجینئر ہو جائیں, بڑی بڑی جاب کریں, اس کے باوجود بھی کھانا پکانا کس کو ہے؟ اسی کو پکانا ہے. اب اس وقت وہ تو اللہ تعالیٰ گوگل کو جو ہے وہ کہ اب وہ گوگل مدر ہو گئی ہے. امی بتاتی ہی نہیں ہے بچے کو کھانا پکانا. گوگل اگر نہیں ہو تو کھانا پکانا نہیں سیکھ سکے. حالانکہ ذمہ داری ماں کی بھی ہوتی ہے. اب جیسے بیٹھ کر کے سماجی لحاظ سے کبھی ہمارے امی نے ہمارے ابو نے سمجھایا ہے کہ بیٹا جب تمہاری شادی ہوگی تو سہاگ رات کیسے ہوتی ہے. نمبر 2, تم اپنی بیوی کے ساتھ کیسے برتاؤ کرو گے. تم جب سسرال جاؤ گے تو کیسے برتاؤ کرو گے. کبھی ہم کو بتایا گیا؟ کبھی نہیں بتایا گیا. ہم ان سے سنتے ہیں غلط باتیں, ان سے سنتے ہیں غلط باتیں. وہ غلط کرتے رہتے ہیں جو غلط, کیونکہ غلط سنا غلط کر رہے ہیں. کبھی ہم کو یہ نہیں بتایا گیا ہے, ہمارے بیٹی کو نہیں بتایا گیا ہے کہ بیٹی تم جانے والی ہو, تم جاؤ گی تو تم کو کیسے رہنا ہے. سسرال میں نئے لوگ ہوں گے, ساس ہوں گی, وہ تم سے کیا ایکسپیکٹیشن کر رہی ہیں, کیا امیدیں لگائی ہیں. تمہارے سسر کے ساتھ برتاؤ ہوگا. گھر میں ہو سکتا ہے ننندے بھی موجود ہوں. یہ نہ بیٹی کو بتایا جاتا ہے اور نہ بیٹے کو بتایا جاتا ہے. اور بتانے کی نہ وجہ ان کو بھی نہیں پتہ ہے کہ بتانا چاہیے. یہ تو معلوم ہو گیا اس مسئلے میں, ان کو یہ معلوم ہے کہ کیسے ہونا چاہیے, لیکن ان کو یہ نہیں معلوم ہے کہ یہ اس کا حق ہے, اس کو بتانا چاہیے بچے کو. کوئی بتانے والا موجود ہی نہیں. اب مولانا سراج کہاں بتائیں گے اور کتنا بتائیں گے؟ میں نہیں کہہ رہا ہوں, میں اپنے مولویوں کو بھی بولنا چاہتا ہوں. 1% لوگ بھی ان ٹاپک پر تقریر کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں, نہ تقریر کرتے ہیں. نتیجہ ہے کہ جمعہ ہمارا بیکار جا رہا ہے. ایسی باتیں جمعہ میں آنی چاہیے, لوگوں کو ساری باتیں معلوم ہونی چاہیے. تو اس طریقے سے ماؤں کو چاہیے کہ بچیوں کو صحیح تربیت دے. ان کے صحت کا خیال کیسے رکھا جائے. اب جیسے پکنک کا انتظام ہو, بچے کبھی کبھی باہر گھومنا چاہتے ہیں تو ماں باپ نہیں تم ہر وقت, کبھی کبھی آپ ان کا ساتھ دیں, ان کے ساتھ آپ بھی پکنک پہ چلے جائیں. اچھا آپ پکنک میں جائیں گے تو کوئی غلط چیز ہونے والی ہوگی تو نہیں ہوگی, تم چھوڑ دو گے, جو نہیں ہونا ہے وہ بھی ہوگا. تو ان کے کھیل کا انتظام, ان کے صحت کا انتظام, اس قسم کے جو ہے. اسی طریقے سے ایک چیز اور بھی ہے کہ بچوں کا یہ حق بنتا ہے کہ ان کے ساتھ ایسا برتاؤ نہیں کریں کہ وہ ہمیشہ امی پہ ڈیپینڈ رہیں. اگر تم نے ایسے بچے پیدا کر دیے کہ جو امی پہ ڈیپینڈ ہے, جیسے ہی امی مریں گی, جیسے ان کی شادی ہوگی, اب وہ بیوی پر ڈیپینڈ ہو جائیں گے, اور پھر گھر والے بولیں گے کہ جورو کا غلام ہے. یہ جورو کا غلام تم نے بنایا بھائی. جیسے ہی بچہ 13-14 سال کا ہوا تھا, اس بچے کو اندر یہ صلاحیت پیدا کرنا چاہیے تھا کہ خود وہ اپنے پیروں پہ کھڑا ہوگا تو کیا ہوگا. میں کتنی ماؤں کو جانتا ہوں, کتنے بچوں کو جانتا ہوں کہ جس دن سے ان کی ماں سے بچے دور ہوئے تو بچوں میں بہت چینجنگ آئی. اور جب تک امی رہیں وہ ان کو ایسا اسپون سے پہلے دن سے لے کر کے 17-18 سال تک, 20 سال تک ان کو اسپون سے کھلاتی رہی. اب اس کی عادت اسپون سے کھانے کی ہو گئی ہے. اس کے اندر یہ اس کو معلوم ہی نہیں ہے کہ ہاتھ سے کھایا جاتا ہے. یہ محاورہ سمجھ رہے نا, یہ مطلب نہیں ہے ہاتھ سے, مطلب یہ کہ اس کو پتہ ہی نہیں بیچارے کو. اب وہ جا کر کے جب شادی ہوتی ہے تو کس کے اوپر ڈیپینڈ ہو جاتا ہے؟ بیوی پہ. اب بیوی کیا روتی ہے معلوم آپ کو؟ بیوی روتی ہے کہ ایسا شوہر ہے ہر بات اپنی امی سے مشورہ کرتا ہے اور ہماری بات سنتا ہی نہیں ہے. اب یقینی بات ہے پرابلم ہوگی, کیونکہ تم نے کبھی بھی اس کو اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے ہی نہیں دیا. ذرا سے بچہ بازار گیا, اب تو موبائل ہے, فوراً فون کر رہی ہیں, کہاں ہو بیٹا؟ ارے بھائی اگر مرنا ہی ہوگا تو مر جائے گا, کچھ نہیں کر پاؤ گے. لیکن آپ بار بار اس کو کرو, اس کے کانفیڈنس کو کیا کر رہی ہیں؟ لوز کر رہی ہیں, ختم کر رہی ہیں. فون کر کے کہاں ہو, ابھی اتنی دیر ہو گئی, تم نے 4 بجے کہا تھا, 4:30 ہو رہے ہیں. ارے آدھا گھنٹے میں پہاڑ ٹوٹ گیا کیا؟ اور ویسے بھی کوئی حادثہ ہوگا تو سب سے پہلے وہ تمہیں کو بتائے گا, کیونکہ تمہارے اوپر تو ڈیپینڈ ہے وہ. آپ کیوں اس بات کو نہیں سمجھ رہی کہ سب سے پہلے ہم کو اطلاع دے گا وہ؟
ہاں، لیکن اس کو ایسا کر کے بچے کو، تو بچے یہ اس کا رائٹ بنتا ہے کہ اس کو خود جو ہے اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے کا کیا جائے۔ اسی طریقے سے کبھی کبھی گھر میں، یہ بات کر کے اپنی بات ختم کرنا چاہتا ہوں، کبھی کبھی ایسا بھی ہونا چاہیے کہ گھر میں اوپن ڈسکشن ہو، کھلے طور پر، بچے جوان ہیں، لڑکیاں ہیں، کسی موضوع پر گھر کے مشورے میں ان کو بھی شامل کریں، وہ بھی سمجھیں کہ ہماری کوئی حیثیت ہے، یہ ہمارا حق بنتا ہے، ہمارے ابو نے ہم کو یہ حق دیا ہے کہ ہم سے مشورہ کر رہے ہیں، تو اس کا خود بخود بڑا ہو جائے گا۔ وہ چھوٹا جو بچہ تھا آپ کا، وہ خود بڑا ہونے لگے گا۔ لیکن آپ اس کو کوئی میاں بیوی کو خاص بات کرنی، اچھا تم چلو، تمہارا کام کیا ہے، چلو چٹو، اس کو اٹھا کر کے بھگا دیا، جہاں اس کا کام تھا وہاں سے بھگا دیا۔ اب اس کے بعد کہتے ہیں اس کی عقل ہی نہیں، جب بڑا ہو گیا۔ ابے تمہیں نے تو ایسا کیا یار، تمہیں نے تو بے عقل اور اس کو پاگل بنایا ہے۔ جہاں ضرورت تھی بیٹھانے کی وہاں تم نے ہٹا دیا، اچھا جہاں ضرورت نہیں تھی وہاں بٹھال دیا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا، یہ ان کے رائٹس ہیں، جب تک رائٹس ادا نہیں کیے جائیں گے تب تک مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ یہ باتیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتے تھے، اس کا تیسرا پارٹ بھی انشاءاللہ پیش کیا جائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔